बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट रात गए एक बहुत बड़ी खबर आ रही है कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय ड्रोन पकड़ा गया है और ये जदीद तरीन ड्रोन किस किस्म का और किस किस्म की कार्रवाई में पकड़ा गया, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। जबकि दूसरी जानिब अफगानिस्तान पे बड़ा हमला, वो इलाका जो कि अफगानिस्तान के अंदर टीटीपी का गढ़ है, वहां पर क्या हुआ है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि भारत के जो 780 पायलट्स के इस्तीफों की कहानी है, वो भी कुछ नए डॉक्यूमेंट सामने हैं। ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी बरकरार, पाकिस्तान ने जिस तरह से अफगानिस्तान में मौजूद जो कुनड़ का सूबा, इनका सूबा है, वहां से पाकिस्तानी इलाकों में दाखिल होने की कोशिश में बड़ी तादाद दहशतगर्दों की उड़ाई, पाकिस्तान के अंदर बड़े पैमाने पर आज कार्रवाइयां हुई हैं। लेकिन अफगानिस्तान के अंदर जो कार्रवाइयां हो रही हैं, अफगानिस्तान के अंदर जो इस वक्त मामलात चल रहे हैं, वो बड़ा खौफनाक जो है वो रुख इख्तियार करते जा रहे हैं। नाज़रीन, आपको याद होगा एक कमांडो थे और कमांडो जनरल थे समी सादात। नाज़रीन, ये समी सादात जो हैं, इनके ये अफगानिस्तान की साबिक हुकूमत जो थी, जो उनकी जमहूरी हुकूमत थी, उसमें एक कमांडो थे और समी सादात इनके आर्मी चीफ भी थे। तो वो नाज़रीन जो है वो उनके बारे में कि कभी वो इस्लामाबाद से या फिर कहते हैं अफगानिस्तान से वो फरार हुए थे। लेकिन अब समी सादात ने भी कहा जी कि वो अफगानिस्तान के अंदर जो है वो अफगान तालिबान के खिलाफ जंग लड़ने के लिए उतरने जा रहे हैं। यानी कि पहले एनआरएफ और अब जो है वो नया इत्तेहाद कुछ समी सादात लेके आ रहे हैं जो कि इनके खिलाफ हमलावर होंगे। नाज़रीन, कल हमने आपको बताया था कि पंजशेर के अंदर एक बड़ा हमला हुआ था, पंजशेर में भी ड्रोन अटैक किया गया था और उसमें अहम तरीन जो इनके कमांडर्स हैं उनके मारे जाने के हवाले से खबरें आई थी। लेकिन आज नाज़रीन, अभी से थोड़ी देर पहले खबर आ रही है अफगानिस्तान में कि अफगानिस्तान का सूबा गजनी, ये नाज़रीन गजनी वो सूबा है जहां पर मुत्तहिदा अरब अमारात ने इनको फंडिंग दी थी और इन्होंने कहा था कि ये जो टीटीपी के दहशतगर्द हैं इन्हों पाकिस्तानी सरहद से दूर ले जाओ। जब इन्होंने पाकिस्तान से कहा था जी कि हमें 10 अरब रुपए दे तो हम इनको दूर ले जाते हैं, तो गजनी के अंदर इन्होंने जो टीटीपी के दहशतगर्द हैं उनके खानदानों की पूरी जो है वो रिहाइशें बनाई थी और उनको फिर कहा था कि हम उनको ये घर देंगे जो कम से कम घर का एक फर्द पाकिस्तान के खिलाफ हमलों में हिस्सा लेगा। ये अफगान तालिबान की जानिब से किया गया था। अब नाज़रीन, उस गजनी सूबे के उन जगहों पर जो कि इन टीटीपी के दहशतगर्दों का गढ़ है, उसी एरिया के अंदर ड्रोन की जो है वो परवाजें जो है वो नोट की गई और उन्होंने कहा जी कि ये ड्रोन जो है वो हमलावर ड्रोन था और इसमें भी कि जब तक ये आप तक वीडियो पहुंचे तो तब तक कोई अटैक हो भी चुका हो। लेकिन वहां पे बताया जा रहा है कि ड्रोन जो है उनकी परवाजें नोट की गई हैं। मुकामी जगहों पे जो है वो खौफ और रास फैला हुआ है कि ये ड्रोन जो है वो कहां से आया। तो डेफिनेटली नाज़रीन, पाकिस्तान की जानिब से तो ये ड्रोन अटैक नहीं किया गया, ना पाकिस्तान की जानिब से क्लेम किया गया है या ड्रोन भेजे गए। पाकिस्तान ने जब हमला करना होता है तो पाकिस्तान बताता है जी कि हमने अटैक किया है, ये छुप छुपा के पाकिस्तान कुछ नहीं करता। अब नाज़रीन, चूंकि वहां पे ड्रोन्स का आज़ादाना इस्तेमाल शुरू हो चुका है, पहले भी हमलों में ड्रोन्स इस्तेमाल हुआ और अब फिर नाज़रीन गजनी के अंदर जो टीटीपी के दहशतगर्दों के ठिकाने हैं उनके ऊपर हमलों के हवाले से खबरें आ रही हैं कि ये मुमकिन तौर पर हमलावर ड्रोन में भी कि सर्वेलेंस कर रहे हैं या फिर अटैक करेंगे। तो नाज़रीन, ये बात ध्यान में रखिएगा कि इस वक्त जो एनआरएफ है और उसके बाद शुमाली इत्तेहाद है, दीगर ग्रुप्स हैं, वो पाकिस्तान को अप्रोच कर रहे हैं और पाकिस्तान से कह रहे हैं जी कि हम आपका काम करते हैं। यानी पाकिस्तान जो है उसके दुश्मनों को अगर मुमकिन तौर पे ये गजनी के अंदर कोई इस तरह का हमला करके पाकिस्तान को यकीन दिलाने की कोशिश की जा सकती है कि हम आपके दुश्मनों का सफाया करते हैं और आप जो है वो हमारे ऊपर एतमाद करें। और नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान इतनी जल्दी एतमाद शुमाली इत्तेहाद पे नहीं कर सकता क्योंकि इन्होंने पाकिस्तान की मुखालफत की है। 20 साल ये भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो यहाँ पे काम करते रहे। तो अब जो है वो किस तरह से अचानक ये इक़्तिदार के लिए पाकिस्तान के साथ मे बी के इस तरह से सामने आ सकते हैं और बाद में फिर कोई इस तरह की कार्रवाई करें, तो इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान का महाज तो गर्म है ही, लेकिन दूसरी जानिब हुआ क्या है
کہ آج بھارت کا ایک بڑا جدید ترین سرویلنس ڈرون جو ہے وہ 17,000 فٹ کی بلندی پہ پکڑا گیا. آپ اندازہ لگائیے کہ جو لوگ پاکستان کی مسلح افواج، پاکستان کی کمانڈ کے حوالے سے باتیں کرتے ہیں، آپ سوچئے ذرا ایک لمحے کے لیے کہ 17,000 فٹ کی بلندی کے اوپر بھی دشمن کے اوپر نظر رکھی ہوئے کہ پاکستانی فضائی حدود کے اندر، پاکستانی ایریا کے اندر کوئی بھی موومنٹ ہوگی تو اس کو گرا دیا جائے گا. اور آپ اندازہ لگائیے کہ 17,000 فٹ کی بلندی اور اس کے بعد 150 کلومیٹر کی رفتار کے ساتھ ایک ڈرون پاکستان اور پاکستان کے ایریا میں داخل نہیں ہوا. پاکستان کے ایریا میں داخل ہوتا تو ڈیفینیٹلی پاکستان اسے شوٹ کر دیتا، اور پاکستان کے پاس یہ کیپیبلٹی موجود ہے. پاکستانی جنگی طیارے بھی فضاؤں میں بلند رہتے ہیں. اور اب جو ناظرین یہ جو ڈرون ہے جیسے ہی اس کو ڈیٹیکٹ کیا گیا تو یہ بھاگ نکلا اور یہ وہاں سے پھر فوری طور پہ بھارتی علاقوں کے اندر داخل ہوا ہے. تو دشمن جو ہے وہ اس وقت ناظرین مجھے یوں لگ رہا ہے کہ آزاد کشمیر کا جو علاقہ ہے وہاں پہ نظر رکھے ہوئے ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ پاکستانی ایریا کے اندر کسی بھی جگہ سے داخل ہو کے آپریشن سندور کی کوئی خفت مٹائیں، کیونکہ پوری دنیا میں ان کی جگ ہسائی ہو رہی ہے. ہر جگہ پہ ان کے گرد جو ہے وہ پوری دنیا ان کا مذاق اڑا رہی ہے. اب ناظرین مودی کے لیے ڈو اور ڈائی والی پوزیشن ہے، اور اگر وہ حملہ نہیں کرتا تو بھی یہ یوں کہہ لیجئے کہ بزدل کہلائے گا. اور باقی جو انہوں نے پہلے فالس فلیگ کیا وہ بھی دنیا کو پتا ہے، اور خود بھارتیوں کو بھی پتا ہے کہ انہیں کس طرح سے بیوقوف بنایا گیا ہے. اب ناظرین جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ بھارت کے اندر جو آپریشن سندور کے بعد جو پائلٹس ہیں جو انڈین ایئر فورس کے، ان کی بڑی تعداد نے استعفے دیے ہیں. ناظرین 780 استعفے جو دیے گئے وہ پچھلے 5 سالوں میں، اور آپریشن سندور 2025 کے بعد جو استعفے ہیں وہ 163 دیے گئے. یعنی پائلٹس کی بہت بڑی تعداد نے ایئر فورس کو چھوڑا. اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ جو پائلٹس ہیں انہوں نے احتجاج کیا، انہوں نے کہا جی کہ جو ڈیوٹی کے دوران پائلٹس مارے گئے ان کو آن کریں اور ان کو سرکاری اعزازات دیں، ان کو سرکاری اعزازات کے ساتھ دفن کریں. ڈیفینیٹلی وہ کہتے ہیں کہ ہم فضا کے اندر موجود ہیں، ہمیں بھی کل کو جو ہے وہ پاکستان کے مقابلے میں مار دیا جاتا ہے، تو یہ اپنی پوائنٹ سکورنگ کے چکر میں تو یہ تو ہمیں بھی اکنالج نہیں کریں گے. تو ان کو اکنالج نہ کرنے کی وجہ سے، اور دوسرا ناظرین ان کی جو فیملیز ہیں انہیں ایئر بیس جو ہے ایئر بیسز کے اوپر محصور کر دیا گیا ہے. ان کی جو کالونیز بنی ہوتی ہیں پائلٹس کی، وہاں پہ انہیں مکمل طور پہ نظر بند کر دیا گیا کہ یہ میڈیا کے سامنے نہ جائیں، میڈیا کے سامنے کوئی بات نہ کریں. حالانکہ ابتدائی طور پہ آپ کو پتا بہت سارے ایویڈنس سامنے آئے تھے، یہاں تک کہ جو شیوانگی جو ان کی پائلٹ ہیں اس کے رافیل طیارے کی، شیوانگی سنگھ کے بارے میں بھی ابھی تک کوئی چیزیں کنفرم نہیں. ایک دن انہوں نے کچھ تصویریں جو ہیں وہ جاری کی تھیں ان کی پریزیڈنٹ کے ساتھ، تو وہ بھی ایک پلاننگ کے تحت شاید کیا گیا تھا کہ وہ بتایا جا سکے جی شیوانگی زندہ، لیکن وہ ایڈیٹنگ بھی ہو سکتی ہے، وہ مدم سی تصویریں تھیں وہ. بہرحال یہ چیزیں ناظرین اس وقت بڑی عجیب و غریب ہو رہی ہیں کہ بھارت کے اندر 163 پائلٹس نے سروس سے ریزائن کیا ہے، اور اس کی وجہ جو ہے وہ یہی بتائی جا رہی ہے کہ بھارتی حکومت کا جو رویہ ہے، انہوں نے اپنا سب کچھ جو ہے وہ کرنے کے لیے، یعنی کہ ہمارے اوپر حرف نہ آئے، تو انہوں نے فوجی جو ہیں ان کو گمنامی میں، یعنی ان کے ایئر فورس کے پائلٹ جو مارے گئے ان کو انہوں نے دفن کر دیا ہے، اور کوئی کسی قسم کا ان کو اعزاز نہیں دیا گیا، نہ ہی انہیں کوئی اکنالج کیا گیا ہے سروسز میں مارے جانے پر. تو انہوں نے کہا کل کو ہمارے ساتھ بھی یہی کریں گے، اس لیے انہوں نے ایئر فورس کو چھوڑا ہے. اور خفیہ ڈاکومنٹس ان کے لیک ہوئے ہیں ناظرین، جس سے یہ چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.